आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मेमुना। लोकसभा इंतखाबात के बकिया मरहलों के लिए चुनाव मुहिम जोरों पर है। सभी सियासी पार्टियों के अहम रहनुमा मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में सरगर्म तौर से चुनाव मुहिम में मसरूफ हैं। वजीर खारजा डॉक्टर एस जयशंकर ने कहा है कि भारत एक कायदाना ताकत बनने के लिए सभी तरह की दरकार कौमी तक़वियत पैदा करेगा। यूएई नए माहौलियात में ताउन देने के लिए 10 साल के ब्लू रेजिडेंसी वीज़ा का ऐलान किया है। आईएमडी ने राजस्थान, पंजाब, हरियाणा और दिल्ली के इलाकों के लिए मंगल तक शदीद गर्मी की पेशगोई की है। और थाईलैंड ओपन बैडमिंटन में भारतीय खिलाड़ी मर्दों के सिंगल्स, मर्दों के डबल्स और खवातीन के डबल्स के क्वार्टर फाइनल में आज अपने खेल का मुजाहिरा करेंगे। अब खबरें तफसील से। लोकसभा इंतखाबात के आखिरी और 7वें मरहले के लिए नाम वापस लेने का आज आखिरी दिन है। इस मरहले के तहत 7 रियासतों और मरकज के ज़ेरे इंतजाम एक इलाके की कुल 97 लोकसभा सीटों पर 1 जून को वोट डाले जाएंगे। लोकसभा इंतखाबात के बकिया मरहलों के लिए चुनाव मुहिम जोरों पर है। सभी सियासी पार्टियों के अहम रहनुमा मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में सरगर्म तौर से चुनाव मुहिम में मसरूफ हैं। 7वें और आखिरी मरहले के तहत उत्तर प्रदेश और पंजाब की 13, मगरबी बंगाल की 9, बिहार की 8 और उड़ीसा की 6, हिमाचल प्रदेश की 4, झारखंड की 3 और मरकज के ज़ेरे इंतजाम इलाके चंडीगढ़ की 1 सीट पर पोलिंग होगी। सभी मरहलों की वोटों की गिनती 4 जून को होगी। मुल्क भर में सरकर्दा सियासी रहनुमा लोकसभा इंतखाबात के बकिया मरहलों के लिए एक के बाद एक रैलियां करने में मसरूफ हैं। वजीर आजम और बीजेपी के सीनियर रहनुमा नरेंद्र मोदी ने आज बाराबंकी में मुनक़िदा एक सियासी रैली में टीएमसी और समाजवादी पार्टी इत्तेहाद पर नुक्ताचीनी की है। उन्होंने कहा कि समाजवादी पार्टी ने अब बंगाल में पनाह ली हुई है और इसका सियासी इत्तेहाद सिर्फ वोट बैंक और अवाम को खुश करने के लिए है। जनाब मोदी ने कहा कि अगर कांग्रेस और समाजवादी पार्टी इक़्तिदार में आ गई तो अयोध्या में राम मंदिर पर बुलडोजर चलवा देंगी। जनाब मोदी ने आज हमीरपुर हलके में भी एक रैली से खिताब करेंगे। सीनियर बीजेपी रहनुमा और मरकजी वजीर अमित शाह आज उत्तर प्रदेश, उड़ीसा और झारखंड का दौरा करेंगे। मरकजी वजीर खजाना निर्मला सीतारमन ने आज कहा है कि प्राइवेट शोबा 2047 तक भारत को एक तरक्की याफ्ता मुल्क बनाने में बड़ा रोल अदा करेगा। नई दिल्ली में तिजारती तंजीम की तरफ से मुनक़िद की गई एक तकरीब में मोहतरमा सीतारमन ने मुल्क की तरक्की को तरक्की की एक नागुज़ीर दास्तान बताया। मुख्तलिफ इक़्तिसादी तफसीरों का जिक्र करते हुए उन्होंने जोर देकर कहा कि अगले 5 साल में आलमी शरह तरक्की में भारत का 18% हिस्सा होगा। ख़वातीन के कौमी कमीशन की चेयरपर्सन रेखा शर्मा ने आज दिल्ली के वजीर आला अरविंद केजरीवाल के पीए की आम आदमी पार्टी की राज्यसभा रुकन स्वाति मालीवाल के साथ मुबैना बदसलूकी की मजम्मत की है। नई दिल्ली में नामानिगारों से बात करते हुए मोहतरमा शर्मा ने कहा कि ये बड़ी तशवीश की बात है कि ख़वातीन के दिल्ली कमीशन की साबिक सरबराह और ख़वातीन के हुकूक की एक मुमताज़ हामी को इस तरह की सूरत हाल का सामना करना पड़ा। उन्होंने मोहतरमा मालीवाल की ताकत को सराहा और उन्होंने इस सिलसिले में आवाज़ उठाई और मुल्जिम के खिलाफ शिकायत दर्ज की। मोहतरमा शर्मा ने कहा कि एनसीडब्ल्यू ने मुल्जिम को एक नोटिस भेजा है और उनसे कल एनसीडब्ल्यू के सामने पेश होने को कहा है। उन्होंने मजीद कहा कि एनसीडब्ल्यू टीम मजीद तफ्तीश के लिए वजीर आला की रिहाइशगाह भी पहुंच सकती है। इल्जाम है कि अरविंद केजरीवाल के पीए विभव ने हाल ही में वजीर आला की रिहाइशगाह पर स्वाति मालीवाल से बदसलूकी की है। नागालैंड की काबीना ने ईस्टर्न नागालैंड पीपल्स ऑर्गेनाइजेशन ENPO से अपील की है कि वो 26 जून को होने वाले शहरी मकामी इदारों के इंतखाबात में शामिल न होने के फैसले पर दोबारा गौर करें। पार्लिमानी उमूर के वजीर और सरकारी तर्जुमान KG केनी ने कहा कि उन्होंने ENPO और इसके कानून साज इदारों पर जोर दिया है कि वो सुप्रीम कोर्ट की हिदायत के मुताबिक कराए जाने वाले इन इंतखाबात में शामिल हों। ENPO ने फ्रंटियर नागालैंड टेरिटरी के अपने मुतालबे की हिमायत में नागालैंड की वाहिद लोकसभा सीट के लिए 19 अप्रैल को होने वाले इंतखाबात का बायकॉट किया था। नीज इसने 26 जून को ULB इंतखाबात में शामिल न होने का ऐलान किया था।
تجارت و صنعت کے بیرونی تجارت کے جوائنٹ ڈائریکٹریٹ جنرل تیرومالا وینکٹیش کے نے آج خاص طور پر کہا ہے کہ کاغذ کا استعمال کیے بغیر تجارت کی جانب بھارت کی پیش رفت قابل ذکر ہے۔ نئی دلی میں سب سے شمولیت والی ترقی سے متعلق تجارتی معیشت کے بارے میں 5ویں قومی سربراہ کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے جناب وینکٹیش نے کہا کہ ملک عالمی تجارت میں سہولت پیدا کرنے کی کوشش میں پیش ہے۔ انہوں نے زور دے کر کہا کہ ایشیا بحر الکاہل کے ڈیجیٹل اور مستقل تجارتی سہولت سے متعلق اقوام متحدہ کے اقتصادی اور سماجی کمیشن میں ملک کی کارکردگی ترقی کی واضح طور پر عکاس ہے۔ انہوں نے تاجروں، متعلقہ فریقوں، بینکروں اور افسران سے بھی زور دے کر کہا کہ وہ ملک کی مستقبل کی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے تجارتی معیشت کے میدان میں دنیا کے بہترین طور طریقوں، ٹیکنالوجی کے رجحانات اور مستقبل کی ترقی کے طور طریقوں کی نشاندہی کریں۔ یہ خبریں آکاش وانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر نے آج کہا ہے کہ بھارت سبھی طرح کی درکار قومی تقویت پیدا کرے گا جس سے وہ آنے والے دنوں میں ایک قائدانہ طاقت بن جائے گا۔ نئی دلی میں تاجروں کی تنظیم کی طرف منعقدہ ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ڈاکٹر جے شنکر نے کہا کہ بھارت کی کوشش یہ ہونی چاہیے کہ وہ تجارت کے لیے سازگار ماحول میں اپنی صلاحیت اور مقابلہ جاتی استعداد پیدا کرے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت میں زبردست ترقی ہوئی ہے، بڑے پیمانے پر اصلاحات کی گئی ہیں، بنیادی طور پر حکمرانی کو بہتر بنایا گیا ہے، مالی ڈسپلن پیدا کیا گیا ہے، بنیادی ڈھانچے میں ترقی ہوئی ہے، تیزی سے ڈیجیٹائزیشن ہوا ہے اور بھارت میں ہنرمندی کو فروغ دینے پر توجہ دی گئی ہے۔ بھارت اور منگولیا کی دفاع کی وزارتوں کے درمیان مشترکہ ورکنگ گروپ کی 12ویں میٹنگ آج منگولیا کے شہر اولان باتر میں اختتام پذیر ہو گئی۔ وزارت دفاع کے جوائنٹ سیکرٹری امیتابھ پرساد اور منگولیا کی ان کے ہم منصب بریگیڈیئر جنرل گانگخو کیاگ دواگتورج نے مشترکہ طور پر اس میٹنگ کی صدارت کی۔ منگولیا میں بھارت کے سفیر اتل ملہاری گوتسروے نے بھی اس میٹنگ میں شرکت کی۔ اس 2 روزہ میٹنگ کے دوران دونوں ملکوں نے دفاعی تعاون پر اعتماد ظاہر کیا۔ وزارت دفاع کے مطابق اس میٹنگ میں 2 طرفہ تعاون کی پیش رفت کا جائزہ لیا گیا اور ان شعبوں میں تعاون کو بڑھانے کے طور طریقوں پر بات چیت ہوئی۔ آج ٹیلی مواصلات اور انفارمیشن سوسائٹی کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ اس کا مقصد ان امکانات کے بارے میں بیداری پیدا کرنا ہے تاکہ انٹرنیٹ اور دیگر معلوماتی اور مواصلاتی ٹیکنالوجی کا استعمال سوسائٹیوں اور معیشتوں تک پہنچ سکے۔ آج کے دن ملک میں شہریوں کو بااختیار بنانے کے اپنے غیر معمولی سفر اور ڈیجیٹل شعبے میں ایک عالمی لیڈر کی حیثیت سے اس کے ابھرنے کا دن بھی منایا جاتا ہے۔ حالیہ برسوں میں ٹیلی کام سیکٹر میں خاطر خواہ ترقی کی ہے اور ٹیلی مواصلات کا محکمہ کلیدی بین الاقوامی شراکت داری اور اشتراک بھی قائم کر رہا ہے۔ بھارتی موسمیات محکمے نے راجستھان، پنجاب، ہریانہ اور دلی کے کچھ حصوں میں 21 مئی تک شدید گرمی جاری رہنے کا قوی امکان ظاہر کیا ہے۔ ملک کے مشرقی اور وسطی حصوں میں بھی اس ماہ کی 18 تاریخ سے گرمی میں اضافہ ہونے کا امکان ہے۔ بینکاک میں تھائی لینڈ اوپن بیڈمنٹن کے کوارٹر فائنل میں آج سپہر بھارتی کھلاڑیوں کا مقابلہ ہوگا۔ مردوں کے ڈبلز کے کوارٹر فائنل میں بھارت کے ستوک سائراج رینکی ریڈی اور چراغ شیٹی کا مقابلہ ملیشیا کے RK یپ اور جے عارف سے ہوگا۔ خواتین کے ڈبلز میں آج سرکردہ کھلاڑی تنیشا کراسٹو اور اشونی پونپا کا مقابلہ جنوبی کوریا کی جوڑی وائی لی اور SC شن سے ہوگا، جبکہ مردوں کے سنگلز کے کوارٹر فائنل میں آج سپہر بھارتی کھلاڑی میرابا لووینگ میسنام کا مقابلہ کنلاوت ودتسم سے ہوگا۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ لوک سبھا انتخابات کے بقیہ مرحلوں کے لیے چناؤ مہم زوروں پر ہے۔ سبھی سیاسی پارٹیوں کے اہم رہنما ملک کے مختلف حصوں میں سرگرم طور سے چناؤ مہم میں مصروف ہیں۔ وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر نے کہا ہے کہ بھارت ایک قائدانہ طاقت بننے کے لیے سبھی طرح کی درکار قومی تقویت پیدا کرے گا۔ IMD نے راجستھان، پنجاب، ہریانہ اور دلی کے علاقوں کے لیے منگل تک شدید گرمی کی پیش گوئی کی ہے۔ اور تھائی لینڈ اوپن بیڈمنٹن میں بھارتی کھلاڑی مردوں کے سنگلز، مردوں کے ڈبلز اور خواتین کے ڈبلز کے کوارٹر فائنل میں آج اپنے کھیل کا مظاہرہ کریں گے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔